महल की पार्टी में आकर डुगडुग और मिनी बहुत ज़्यादा खुश थे। टार्जन लड़की और हीरो ने कहा कि मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ। इतने में टार्जन लड़की ने डुगडुग और मिनी को बताया और वो बाहर चले गए। लड़की ने देखा कि वो दोनों जा रहे हैं, हमें साथ लेके नहीं गए। इतने में टार्जन लड़की ने पीछे मुड़ के देखा कि वो पीछे तो नहीं आ रहे, लेकिन मिनी और डुगडुग अपना खाना छोड़ के इनके पीछे चल दिए। वो हीरो लड़का और टार्जन लड़की दोनों तूफान की तरफ चल दिए और उसके पास से होते हुए गुजर गए। और वो दोनों देख रहे थे कि तूफान अभी छोटा है। ये तूफान में दरअसल एक लड़के थे। डुगडुग ने जब देखा वो भी उनके पीछे हो लिया कि अब तूफान ज़्यादा आने वाला है। और डुगडुग, मिनी, टार्जन लड़का वो सब जा रहे थे, लेकिन मिनी गिरने लगी और डुगडुग ने उन्हें बचा लिया। लड़की कहती कि जब भी मैं मुसीबत में होती हूँ आप मुझे बचा लेते हो, आपका शुक्रिया। और वो पहाड़ के ऊपर चढ़ने लगे। वो चलते चलते काफ़ी दूर निकल गए और वो बातें कर रहे थे कि हमें वो मैप कहाँ से लेना चाहिए। वो मैप तो दरअसल उस जादूगर के पास है। अब हमारा बचने का कौन सा रास्ता है। तो मिनी ने बताया कि वो तो मैप मुझसे वो जादूगर ने धोखे से ले लिया था, अब मैं उसे कैसे वापस ले सकता हूँ। तो लड़के ने बताया कि कोई ना कोई हमें हल निकालना होगा और वो चला गया। लड़का, मिनी और टार्जन लड़की और डुगडुग सब उसके पीछे चल दिए। वो चलते चलते एक चुलबुल में चले गए, जहाँ वो जादू चुलबुल उसे कहते थे। वो चुलबुल में जाते हुए रास्ते में इन्हें रास्ता तलाश करना था कि कौन से रास्ते में जाना चाहिए। डुगडुग भी उनके पीछे चल दिए, लेकिन डुगडुग को नींद बहुत ज़्यादा आ रही थी, इसलिए डुगडुग को पता नहीं चला, वो गलत रास्ते हो गया। वो बातें करते करते तीनों आगे निकल गए, लेकिन डुगडुग किसी और रास्ते चला गया और वो गुम हो गया। वो उधर जाके सो गया है, लेकिन उन्होंने आगे जाके देखा कि रास्ता बंद हो गया है। लड़की ने, मिनी ने पीछे देखा कि डुगडुग तो आ ही नहीं रहा। डुगडुग कहाँ चला गया। वो डुगडुग को तलाश करने लगी, लेकिन काला जादू उनके पीछे चल दिया। वो कहते कि चलो हमें भागना चाहिए, लेकिन लड़की ने कहा नहीं, मैं डुगडुग के बगैर नहीं जा सकती। वो उसने दीवार पे मारना शुरू कर दिया। इतने में डुगडुग को दूसरा रास्ता खुल गया और डुगडुग वहाँ सो रहा था। उसने कहा डुगडुग चलो भागो, पीछे काला जादू आ रहा है। वो सारे भागना शुरू कर दिए। लड़का, लड़की और मिनी, डुगडुग सब भाग रहे हैं, लेकिन काला जादू उनका साथ नहीं छोड़ रहा। उन्होंने तेज़ी से रास्तों को अपनाना शुरू कर दिया और रास्ता तलाश करते करते घूमते हुए एक जगह पर आकर ठहर गए। हीरो वहाँ से रास्ता तलाश करने लगा कि कोई हो, लेकिन डुगडुग को एक सुराख नज़र आया। सुराख में से देख रहा था कि इतनी प्यारी रोशनी कहाँ से आ रही है। बाकी सब घबरा गए, लेकिन डुगडुग को पता था कि इधर से रास्ता खुल सकता है। तो डुगडुग ने उसी में से देखना शुरू कर दिया और देखते देखते वो सारा काला जादू बड़ा हो गया, लेकिन एक रोशनी उन्हें नज़र आ रही थी डुगडुग को। जब डुगडुग ने उसे खोलने की कोशिश की, वो खुद ही खुल गया। उसे ओपन कहा। उधर उन्होंने देखा कि एक तूफान सा नज़र आ रहा है, जिसने वो सारा काली जादू ख़त्म कर दिया। जब वो तूफान आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए रुका तो वहाँ से एक बुज़ुर्ग नज़र आया। वो बुज़ुर्ग ने उन्हें कहा कि आप सबको मैंने बचा लिया है, अब आप टेंशन ना लो। लेकिन काला जादू ने जब ये चीज़ें देखी, उसने कहा ये कैसे हो सकता है, मेरा काला जादू कभी ख़त्म नहीं हो सकता। लड़की ने कहा कि ये काला जादू उस बुज़ुर्ग ने ख़त्म किया। तो उसने अपने काला जादू, अपना नक्शा निकाला जो उनसे छीना था उस लड़की से। उसने उसको पढ़ के फूंक मारी। वहाँ से जो उसके पास डॉग थे वो ज़िंदा हो गए। वो सारे काला जादू की वजह से ज़िंदा हो गया और उसने उन्हें हुक्म दिया कि उन सब को पकड़ के लाओ। वो भागते हुए उनके पीछे चल दिए। काला जादू की वजह से उन्हें पता नहीं चल रहा था, उन्हें सिर्फ रास्ता यही नज़र आ रहा था कि उन्हें पकड़ के लाना है। लेकिन बुज़ुर्ग आदमी ने कहा कि बेटा, मिनी को हमें इस जंगल से निकालना होगा। ये एक जादू जंगल है। जो हम ख्वाब देखते हैं, ये ख्वाब की तबीर होती है। ये ख्वाब सारे यहाँ से होते हैं, इसलिए आपको हमें बचाना होगा। डुगडुग उसे बुज़ुर्ग के पास लेके आई और बुज़ुर्ग से पूछा, मैं कैसे आपको इन सब को निकाल सकती हूँ।
تو بزرگ نے کہا کہ بیٹا آپ وہ نقشہ لے کے آؤ جادو سے اور پھر آپ ہمیں بچا سکتی ہو۔ منی نے کہا میں کیسے لے کے آ سکتی ہوں، مجھے پتہ ہی نہیں، میں تو پہلی بار آئی ہوں۔ اس نے کہا یہ خواب ہے۔ منی اپنے ہینڈ پہ مارنے لگی، وہ چیک کرنے لگی کہ یہ اگر واقعی خواب ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ وہ اپنے ہاتھ پر چٹکی کاٹ کر دیکھنے لگی کہ واقعی یہ مجھے کالا جادو ہے، یہ میں خواب دیکھ رہی ہوں۔ لیکن بزرگ نے اسے روک دیا کہ بیٹا ایسے نہیں کرتے، آپ میری بات سنو، آپ اس میپ کو لے کے آؤ اور وہ میپ کی وجہ سے آپ ہمیں بچاؤ گے اور کالا جادو خود بخود سارا ختم ہو جائے گا۔ اس طرح وہ کسی بھی بچے کو ڈراؤنا خواب نہیں دکھا سکے گا، یہ ڈراؤنا خواب کی وجہ سے ہوتا ہے سارا کچھ۔ یہ میپ ہے، میپ اس کے پاس ہے کالے جادو کے پاس، اور وہ اس طرح بچوں کو رات کو ڈرائے گا خواب میں آ کے۔ آپ ایسا کرو، وہ کسی طریقے سے میپ لے کے آؤ، نقشہ وہ ہوگا، وہ نقشہ اگر آپ لے کے آؤ گے تو ہم سب بچ جائیں گے اور یہ سارا جنگل جو کالا ہو رہا ہے یہ سارا سفید ہو جائے گا۔ منی نے کہا اچھا جیسے دادا جی آپ کچھ کہو گے میں کروں گی، لیکن یہ دادا جی نے کہا کہ یہ ایک لاکٹ ہے، میں بیٹا آپ کو دے رہا ہوں، اگر آپ میری بات مانو گے پھر میں آپ کو یہ لاکٹ دوں گا تاکہ آپ ان سب کو بچا سکو۔ اتنے میں وہ بھیڑیے آنے شروع ہو گئے جو کالا جادو نے بھیجے تھے، انہوں نے اسے گرا ڈالنا شروع کر دیا۔ وہ سوچنے لگے اب ہم کیا کریں، کیسے بچے اس جنگل سے۔ تو وہ سوچتے لیکن بزرگ نے کہا بیٹا آپ ٹینشن نہ لو، میں آپ کے ساتھ ہوں، اور ہیرو منی اور ڈگ ڈگ سب کہتے ہیں کہ ہم ایک ساتھ ہیں، اگر ہم ایک ساتھ ہو کے لڑیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں بنے گا۔ اتنے میں بابا جی نے ایک لاکٹ دیا منی کو کہ منی یہ آپ لاکٹ اپنے گلے میں پہن لو، یہ آپ کی ہر جگہ مدد کرے گا، یہ جادوئی لاکٹ ہے، یہ اپنے گلے میں پہن کر رکھنا، اسے اتارنا نہ۔ اتنے میں وہ کالے جادو کے ڈوگ آ گئے اور بابا جی نے کہا اب میں چلتا ہوں، آپ بھی یہاں سے بھاگو، جلدی سے اس طرف بھاگ جاؤ، اسی طریقے سے آپ بچ سکتے ہو۔ اتنے میں وہ طوفان بن کے بابا جی اڑ گئے اور وہ اس کا لاکٹ چمکنے لگا، اسے وہ راستہ دکھا رہا تھا، اسے پتہ چل رہا تھا کہ ہمیں کس راستے سے جانا چاہیے۔ اتنے میں وہ رک گئے، آگے وہ ڈوگ نظر آ گئے، ایک ڈوگ انہیں نظر آیا، جب انہوں نے دوسری طرف دیکھا تو اس طرف اور زیادہ دوسرے ڈوگ بھی نظر آنے لگے اور انہوں نے اسے گرا ڈال دیا، منی کو، ہیرو کو، ڈگ ڈگ کو اور ٹارزن لڑکی کو۔ اب وہ سوچ رہے تھے ہم ان سے کیسے بچیں۔ لڑکی نے اسے اپنے جادو کے ذریعے مارنے کی کوشش کی لیکن وہ نہیں ڈرے۔ تو لڑکی منی نے کہا کہ یہ لاکٹ ہمارے کس کام کا، ہم کیسے اس سے بچایا جا سکتا ہے، لیکن ہیرو لڑکے نے کہا کہ میں بانسری بجاتا ہوں، ہو سکتا ہے یہ اس سے آرام سے بیٹھ جائیں، یہ ان کا غصہ شانت ہو جائے۔ لیکن ان کا غصہ ابھی تک شانت نہیں ہو رہا تھا، اس کا ان پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ ڈگ ڈگ نے کہا یہ ان پر تو کوئی اثر نہیں ہو رہا، اب ہم کیا کریں، ہم کیسے بچ سکتے ہیں ان سب سے۔ تو اتنے میں منی کو ایک خیال آیا کیوں نہ میں بھی کچھ کروں، تو منی نے گانا گانا شروع کر دیا۔ وہ لاکٹ نے اسے طاقت دی اور اس نے گانا گانا شروع کیا، گانے کی وجہ سے وہ سب شانت ہو گئے اور ان سے کالا جادو ختم ہونے لگا اور وہ آرام سے بیٹھ گئے۔ وہ تینوں سو گئے اور ان سے کالا جادو آہستہ آہستہ سارا ختم ہو گیا اور وہ اصلی حالت میں آگے ڈوگ بن گئے۔ اس سے منی بہت زیادہ خوش ہوئی کہ وہ بہت زیادہ شانت ہو گئے ہیں اور ڈگ ڈگ ناچنے لگا کہ یہ اچھا ہوا، منی نے بہت اچھا کام کیا، جس کی وجہ سے وہ سارے سو گئے ہیں۔ لڑکا ٹارزن اسے پکڑ کے جھومنے لگا کہ آپ نے ہمیں بچا لیا ہے۔ ان دونوں کو دیکھ کر ٹارزن لڑکی کو جیل سی فیل ہو رہی تھی، وہ کہتی کہ اگر آپ کا یہ کام ختم ہو گیا ہو تو میرے پیچھے
ہمیں اور بھی کام کرنا ہے.